What's the greatest threat right now that Israel? Foreign threat. Iran. You want the three threats? Iran, Iran, Iran. नादरीन, आर या पार वाला मामला शुरू हो गया है। बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी। इसराइल ने अपने नापाक इरादे और अज़ाइम जाहिर कर दिए हैं। नेतन्याहू की आग गजा को मलबे का ढेर बनाने और लबनान की ईंट सींट बजाने के बाद भी बुझने का नाम नहीं ले रही। अमेरिका और डोनाल्ड ट्रंप की मुकम्मल आशीर्वाद, हिमायत, सपोर्ट और मदद से सियोनी लावी ने अब जोर शोर से ग्रेटर इसराइल के मंसूबे पर काम करना तेज कर दिया है। इस मकसद के लिए इसराइल ने ईरान को हदफ बना रखा है और सियोनी रियासत ईरान पर हमले की तैयारी बल्कि मंसूबाबंदी कर रही है। इसराइल ईरान को अपने नापाक मंसूबे की राह में सबसे बड़ी रुकावट समझता है और यही वजह है कि नेतन्याहू ने जो अचानक से एक तरफा तौर पर हमास के साथ किया जाने वाला सीज फायर मुआहिदा ख़त्म किया, उसकी वजह भी ईरान ही है। पिछले एक हफ्ते से गजा पर मुसलसल इसराइली बमबारी और फ़िज़ाई हमले भी दरअसल ईरान के लिए खामोश पैगाम है। दोस्तों, पिछले एक हफ्ते के टाइम लाइन अगर देखें तो इसराइल ने न सिर्फ गजा बल्कि लबनान पर भी हमले किए। दूसरी जानिब अमेरिका ने यमन में हूसियों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। अचानक से इन हमलों में तेज़ी और शिद्दत का मकसद ये है कि ईरान को इश्तियाल दिलाया जाए और जैसे ही ईरान की जानिब से कोई मिस फायर हुआ तो इसराइल और अमेरिका अपने इत्तेहादियों के साथ ईरान पर चढ़ दौड़ेंगे। इसराइली फ़ौज ने पिछले 48 घंटों में 150 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। रोज़ाना गजा वालों के सहर अफ्तार प्यारों के जनाजे उठाते हुए गुजर रहे हैं। नेतन्याहू ने फैसला किया है कि खित्ते में ईरान की तमाम प्रॉक्सीज़ के गिर्द घेरा तंग कर दिया जाए ताकि गुस्से और इश्तियाल में ईरान कोई गलती कर बैठे ताकि हमले का जवाब मिल जाए। अभी तक ईरानी क़यादत ने इंतहाई होशमंदी और अक्लमंदी का मुजाहिरा किया है और स्मार्टली अपने कार्ड्स खेले हैं। लेकिन $1 मिलियन सवाल ये है कि क्या ईरान मजीद सब्र कर सकेगा, क्योंकि इसराइल में अब 6 मगोइयाँ भी की जा रही हैं कि सियोनी रियासत अमेरिका की शह पर मुमकिन तौर पर ईरानी जोहरी तनसीबात को निशाना बना सकती है। अगर इसराइली फोर्सेस ने यह गलती की तो ऐसी खौफनाक जंग शुरू होगी कि जिसे रोकना किसी के बस में नहीं होगा और मशरक़ वुस्ता से भड़कने वाले ये शोले पूरी दुनिया को जलाकर भस्म कर डालेंगे। दोस्तों, इस सारी सिचुएशन में सबसे शर्मनाक और अफसोसनाक किरदार अंकल साम यानी अमेरिका का है। अमेरिका इस वक्त सुपर पावर है, लिहाजा उसे चाहिए कि वो बैनुल अक़वामी तनाज़ात में सालिस का किरदार अदा करे और बड़े मुल्क के तौर पर अपनी जिम्मेदारी निभाए। लेकिन ट्रंप तो बिल्कुल ही सियोनी लाबी की गोद में बैठे हुए हैं। जैसे वो चलाते हैं ट्रंप वैसे चलते हैं। अमेरिका भी इस वक्त इसराइल की ज़ुबान बोल रहा है। अमेरिका ने गजा में इसराइली हमलों का सारा मलबा हमास के सर थोपते हुए मासूम लोगों की अमवात का जिम्मेदार हमास को करार दिया है। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक के आगाज़ में गजा के बासियों ने कुछ सुख का सांस लिया था, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया मजलूम फ़लस्तीनियों की मुश्किलात और मसाइल में इजाफा होता जा रहा है। इसराइल ने अब गजा में अंधाधुंध वहशियाना बमबारी शुरू कर दी है। गजा के बासी जब शहरी में उठते हैं उस वक़्त से लेकर दिन भर इसराइली लड़ाका तैयारे मुसलसल उन पर आग बरसाते रहते हैं। इसराइली फोर्सेस ने एक बार फिर गजा पर वहशियाना बमबारी की, जिसके बाद 2 रोज़ में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद तकरीबन 200 हो गई। गजा की वजारत सेहत का कहना है कि इसराइली फोर्सेस के हमलों में शहीद होने वालों में ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। इसराइल ने 18 मार्च यानी पिछले मंगल को यरगमालियों की रिहाई का जवाब बनाकर जंग बंदी मुआहिदा तोड़ दिया था। सियोनी हुकूमत की कोशिश है कि हमले करके हमास पर दबाव बढ़ाया जाए ताकि वो अपनी शराइत से पीछे हटकर यरगमालियों की रिहाई पर आमादा हो जाए। लेकिन हमास का पहले दिन से ही यही मौक़िफ़ है कि वो इसराइली जेलों में कैद फ़लस्तीनियों की रिहाई के बदले ही यरगमालियों को छोड़ेंगे। दोस्तों, एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि इसराइल को लेने के देने पड़ गए हैं। सियोनी हुकाम को लगता था कि हिजबुल्लाह की अस्करी कुव्वत ख़त्म हो गई है और अब वो इसराइल पर हमले करने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन हिजबुल्लाह ने एक बार फिर इसराइल पर मिसाइल दाग दिए हैं। इसराइली मीडिया का दावा है कि लबनान से फायर किए जाने वाले 5 में से 3 मिसाइल इसराइली एयर डिफेंस सिस्टम ने सरहदी शहर अल-मुत्तला में ही रोक दिया। इसका मतलब है कि बाकी 2 मिसाइलों ने अपने टारगेट को हिट किया और इस हमले में सियोनी मिलिट्री तनसीबात को काफ़ी नुकसान पहुंचा। सियोनी मीडिया और हुकूमत लिबनान हमले में होने वाले नुकसान को छुपा रही है, क्योंकि अगर उन्होंने बताया कि इसमें कितने फौजी मारे गए और कितना नुकसान हुआ तो सवाल उठेगा कि फिर वज़ीर आज़म नेतन्याहू क्यों बढ़ के मार रहे थे कि हमने हिजबुल्लाह का ख़तरा हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया है। लगता है कि इस हमले में हिजबुल्लाह ने इसराइल की शहरक को निशाना बनाया। यही वजह है कि सियोनी फ़ौज ने गजा के बाद लबनान के जनूबी कस्बों हौला, असकीफ
مرکبہ سمیت مختلف علاقوں میں شدید بمباری کی۔ ٹائمز آف اسرائیل نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیلی فورسز نے لبنان پر توپ خانے سے فائرنگ کی ہے، حالانکہ الجزیرہ، العربیہ سمیت تمام غیر جانبدار عالمی نشریاتی ادارے کہہ رہے ہیں کہ اسرائیلی فوج نے فضا سے بمباری کی ہے۔ پہلے لبنان سے اسرائیل پر جب حملہ کیا جاتا تھا تو اسرائیل صرف حزب اللہ کو نشانہ بناتا تھا، لیکن اب اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹز نے کہا کہ لبنان سے اسرائیل پر فائر ہونے والے کسی بھی میزائل اور حملے کی ذمہ دار لبنانی حکومت ہے اور ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے۔ انہوں نے کہا المطلہ کو نشانہ بنانا بیروت کو نشانہ بنانے کے مترادف ہے۔ لبنان کے وزیر اعظم نواف سلام نے جنوبی سرحد پر نئے سرے سے فوجی کارروائیوں کے خلاف خبردار کیا ہے، کیونکہ ملک کو ایک نئی جنگ میں گھسیٹنے کے خطرات ہیں جو لبنان اور لبنانیوں کے لیے تباہی کا باعث بنے گی۔ نواف سلام نے کہا کہ جنگ اور امن کے بارے میں فیصلہ کرنے کا حق صرف ریاست کو ہے۔ انہوں نے اسرائیل سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مقبوضہ لبنانی علاقوں سے نکل جائے۔ اقوام متحدہ سمیت عالمی برادری بھی صہیونی ریاست پر دباؤ ڈالے تاکہ وہ اپنے جارحانہ عزائم سے باز رہے۔ ناظرین، حماس نے امریکہ کی جانب سے لگائے جانے والے الزامات کو مسترد کر دیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے اسرائیلی حملوں کو جواز فراہم کرتے ہوئے بیان داغا تھا کہ حماس نے اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا نہ کر کے جنگ کا راستہ اختیار کیا، حالانکہ یہ کسی بھی صورت درست اور حقائق پر مبنی بات نہیں۔ امریکہ کو چاہیے تھا کہ وہ بڑے کا کردار نبھاتا اور اسرائیل پر دباؤ ڈالتا کہ وہ کیوں بدماشی پر اتر آتا ہے، لیکن اس کے برعکس امریکی صدر اور ان کے ترجمان صہیونی ریاست کے ماؤتھ پیس بنے ہوئے ہیں۔ حالانکہ جب سے بات چیت کا مرحلہ شروع ہوا تھا اس وقت سے مسلسل نیتن یاہو مذاکراتی عمل میں نہ صرف روڑے اٹکا رہے تھے، رکھنا ڈال رہے تھے، بلکہ ہر بار انہوں نے جان بوجھ کر مذاکراتی عمل کو سبوتاژ کیا۔ خود اسرائیلی یرغمالیوں کے اہل خانہ اور اپوزیشن جماعتیں بھی نیتن یاہو پر نہ صرف تنقید کر رہی ہیں بلکہ ان کے خلاف مظاہرے کر رہی ہیں، اور اسرائیل میں آج بھی ہزاروں افراد دارالحکومت تل ابیب سمیت مختلف مقامات پر سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین نے نیتن یاہو کے استعفے کا مطالبہ کیا اور ان کے خلاف شدید نعرے لگائے، کیونکہ اسرائیلی عوام کی اکثریت بھی یہ سمجھ چکی ہے کہ نیتن یاہو اپنے اقتدار کو طول دینے، مقدمات سے بچنے اور اپنی کرپشن چھپانے کے لیے ہر صورت اس جنگ کو جاری رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس صورت میں ان کی دکان چلتی رہے گی، ورنہ نیتن یاہو کو نہ صرف عدالت میں اپنی کرپشن کا جواب دینا پڑے گا بلکہ ان کے خلاف دوسرے مقدمات بھی کھل جائیں گے۔ اس وقت حماس کے پاس تقریباً 60 یرغمالی موجود ہیں، جن کے بارے میں اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ ان میں سے متعدد ہلاک ہو چکے ہیں۔ البتہ حماس نے ابھی تک کسی بھی یرغمالی کی ہلاکت کی تصدیق نہیں کی۔ حالانکہ امریکہ کو اس وقت اسرائیل کی نہ صرف مذمت کرنی چاہیے تھی بلکہ صہیونی حکومت پر دباؤ ڈالنا چاہیے تھا کہ وہ ماہ رمضان کا احترام کرے اور غزہ کی سویلین آبادی پر بمباری روکے، کیونکہ اسرائیلی حملوں میں مرنے والوں میں زیادہ تر عورتیں اور بچے شامل ہیں۔ لیکن اقتدار کی ہوس میں اندھے نیتن یاہو اس وقت انتقام کی آگ میں اندھے ہو چکے ہیں اور وہ ہر صورت غزہ کو انسانوں سے خالی کرنے کے درپے ہیں۔ اسرائیل کا پلان یہی ہے کہ وہ نہ صرف غزہ میں قتل عام کرے بلکہ خطے میں ایرانی پراکسیز کو نشانہ بنائے۔ اس طرح اسرائیل ایران کو غصہ اور اشتعال دلا رہا ہے کہ وہ جواب میں اسرائیل پر حملہ کرے یا کوئی بھی ایسی غلطی کرے جو صہیونی ریاست کو ایران پر حملے کا جواز فراہم کرے۔ اسرائیل کو اندازہ ہے کہ پورے خطے میں صرف ایران ہی ان کے عزائم کی راہ میں روڑے اٹکا سکتا ہے، کیونکہ باقی عرب ملک اس وقت اسرائیل کی محبت میں مرے جا رہے ہیں۔ البتہ نیتن یاہو کو یہ اندازہ ضرور ہو چکا ہے کہ ایران وہ بم ہے جسے لات مارنے سے خود اسرائیل کے اپنے پرخچے بھی اڑ سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ فی الحال نیتن یاہو اور ٹرمپ ایران سے بگاڑنے یا براہ راست حملہ کرنے سے گریز کر رہے ہیں۔ لیکن ان دنوں ملکوں کو یہ ضرور سوچنا ہوگا کہ اب کی بار اگر جنگ ہوئی تو وہ ایٹمی جنگ ہوگی جس کی حدت اور شدت نہ صرف یورپ بلکہ امریکہ کو بھی بسم کر ڈالے گی۔